शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन, आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लाती है, दरिंदगी की, सफाकियत की और रिश्तों की पामाली की। टीम मुजरिम कौन आज पहुंची है कबीरवाला सर्कल, थाना नवा शहर, जहां एक इंतहाई अफसोसनाक के साथ साथ इंतहाई शर्मनाक वाक़या पेश आया। एक बाअसर आदमी ने, एक ताकतवर आदमी ने, जो कि कई मौज़ों का मालिक कहलाया जाता है, एक मासूम 11 साला बच्ची जो सिर्फ चौथी क्लास की तालबा है, उसके साथ ज़्यादती की और आज वो 5 महीने की हामला है। तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, इस वक्त जो शर्मनाक वाक़या मैं आपसे जिसका ज़िक्र कर चुका, उसके जो मुद्दई हैं, उस बच्ची के वालिद, वो 11 साला मासूम बच्ची के वालिद, वो इस वक्त जहांगीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। तो मैं कोशिश करूँगा उनसे ये सारा वाक़या मालूम करने का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। जहांगीर साहब, क्या कहेंगे, ये सारा वाक़या था कब से शुरू हुआ? ये सर 4-5 महीने पहले, 5-6 महीने के पहले लेकिन बात है, पहले का हुआ था। हमारी बच्ची के साथ उन्होंने ज़्यादती की है। बच्ची को ऐसे आए, मोटरसाइकिल पे आए, उन्होंने कहा भी तुम्हारे बाहर डंगर छुटे फिर दें। बच्ची बाहर गई है, डंगर नहीं है बाहर चार फिर मेरे घर के बाग ही उन्होंने जिम्मेदार था। मैं रहा बेटा सन 2014 उन्होंने बच्ची मेरी बाहर गई है, उन्होंने नाल एक उन्होंने नौकर है और जिम्मेदार है। बच्ची ने उठा के ले गया, उन्होंने साथ ज़्यादती की थी इन्हें, उन्होंने धमकाया गया है भाई तू माँ प्यो को डसे से तेरे माँ प्यो को मारे तय कोई चार गिनसो मार गिनसो जैसे तू को डसाया। उन्होंने वीडियो उन्होंने की थी। मतलब 12 साल से आप इनके मज़ारे हैं जी, मतलब इनकी ज़मीनों पर काम करते हैं आप लोग? हाँ, बिल्कुल ठीक है। और ये मतलब 5 महीने पहले पहली दफ़ा मतलब वो इसके साथ, बच्ची के साथ ज़्यादती करता है। मतलब एक बहाने से बुला के लेके जाते हैं कि आपके जानवर मतलब यहाँ से खुल गए, वो वहाँ मतलब हमारी फसलें खराब कर रहे हैं। तो बच्ची जब वहाँ जाती है तो उसको जोर ज़बरदस्ती से, डंगर नहीं छुटे हुए थे, उन्होंने जोर जबरदस्ती करके बहाना से मतलब उसको बुलाया गया और फिर वहाँ जोर ज़बरदस्ती की गई और उसके साथ पहली दफ़ा ज़्यादती आज से 5 महीने पहले ये की गई। लेकिन बच्ची को डराने धमकाने की वजह से उन्होंने मुझे नहीं बताया, आपको या आपकी घर वाली नहीं बताया। 27 तारीख हूँ 9/2025 नवा महीना 27 तारीख उन्होंने फिर आके ये बच्ची मेरी बैठी टूबल के खाड़े पर, 4 दीवार के साथ टूबल है उनका, उसके ऊपर बैठी है, कपड़े धोए भर दिया अपनी सुकून की। उसकी अम्मी जो सी है वो किला एक से दूर गाह बकरियों वास्ते चारा पटने वास्ते गई। हो सके बेटा तुम ऐसे करो, वर्दी धो लो अपनी, सवेरे स्कूल का टाइम परसों उस दिन जो हफ्ता था, उन्हें क्या वर्दी धो लो। बच्ची उत्थे वर्दी धोनी अम्मी उन्होंने दी गई है गाह पटन वास्ते। ये पता नहीं वो किस पास जिम्मेदार है ने। उन्होंने बच्ची ने उठाया, उतो मुँह से हाथ दिता है, उन्हें बाग धरो के ले गए। बच्ची की चीख निकली है, वो अम्मी खरोती हो सके चीख आई है, जे बज के आँदी है तो वड्डी बेटी मेरी नमाज पढ़ती बैठी, वो फिर खाड़े वाले पासे गई है भाई उत्थे बच्ची ने तो मैं बाग कपड़े धोने वास्ते। जिस टाइम उत्थे गई अगू बच्ची कोई नहीं, उन्हें पर उस वेख्या नहीं नजर आई। फिर वो बैठ के बाग ने बड़े घाटे बाग हैं, थले बह के वेख्या एक सफर एकड़ सफर था। उत्थे उन्होंने पता लग गया भाई लू बंदे पे मेरे घर ले पर उधर बज गई जिम्मेदार सफेद रंग के कपड़े, बैज जरा नौकर के रंगदार कपड़े। उत्थे जिम्मेदार का पर मुँह है, जरा नौकर है मेरे घर वाले पास मुँह है जिधर उधर पैर दी सी ड्यूटी आई वो खलोता है। जिस टाइम मेरे घर बजे जाने वो डिगी है, उन्हें शोर पाया है, उस टाइम बजे ने मेरे घर वाले उन्होंने बुलाया भी है और बेइज्जती पीछू गाली बंदे भी कटे ने। उस टाइम बच्ची के कपड़े उतरे जिम्मेदार स्टेशन जाती करता भी है। उठ बच्ची ने चाह के लाया कि घर आए ने आल दड़ की मैं अपनी मजदूरी तक गई मैं मजदूरी तो जिमें मैं पढ़ता भी मैं उस तो 20-25 मिनट आधा घंटा बाद मैं लेट जिमें आया दाल पिट पाई हुई है भाई ये मसला बन गया। मैं कहा बंदे कौन दसे भी ये बंदे हैं असा जिम्मेदार को वाल फोन किया से उन्हें चाचे को भाई जल्दी खूत पेट साढ़े नाल मसला वाजा नहीं किया भाई क्या मसला है। उस आखे जल्दी खैर क्या मसला, मैं आखे जल्दी तू आ हाली ओदा नहीं अपड़िया वो जरा मुजरिम है फजल रहमान उहदा ना है, उहदा वालिद उहदा भाई कार लेके पहले आ गए, चाचा बाद जपड़े असा पूछता क्या मसला सा कि उन्हें आख्या यार खैर तू को असा इवें नजर दें दबावन लगे सको प्रेशराइज करने लग गया। जी तो नाज़रीन, इस वक्त उस बच्ची के दादा मेरे साथ हैं तो उनसे पूछते हैं कि ये उनकी इस वक्त क्या कैफियत है। अस्सलाम वालेकुम। मैं जी अर्ज़ करना मेरी बच्ची के नाल बड़ा जुल्म हो गया। मैं कम से कम मखतूमपुर पौड़ा ले टुरिया, मैनू 30 देर पता लगा। मैं उत्थे अपना अगू FIR कटाई खलियान ते परचा शर्चा मुकम्मल हो गया। उस तो बाद मैं जड़ा ना जल्ले गल्लां सुनियां, उस तो बाद उन्हें परी बनाइयां झगड़े करते मेरे पुत नूं धमकी देंदे रहंदे असां जेड़ा रुते गोली मार दे सा तेरे नाल सब तेरी इज्जत चाल सा फलान कर दे सा ठीक कर दे। मैं बर्दाश्त करके उन्होंने सुनता रहा। मैं फिर उन्होंने ये मिन्नत की, मैं आखे गल सुन लियो तो तुस अगर मेरे नाल ज़्यादती की है तो मैनू जड़ा ना तुसा खराब किया तो मेरे नाल ये चंगी नहीं की।
انہیں آخیا نہیں اصا جہاں نا تیرے نال چنگی کرے سا مینوں میرے پول رشتے ہی آتے رہن بھوئے آتے رہن لیکن اصا اس گل تے نہیں آمدے تے نہ آنا تے باقی زیادتی انہیں میرے نال بڑی راجتی کی ہے مینوں اگاں دا واقعے دا پتہ کوئی نہ میں اتنے پہنچیا تو مینوں واقعے دا پتہ لگا اگر میں پہنچے اپنے ٹھڈے ہوں تم تھا تو مجھے پتہ لگ جائے لیکن مینوں جہاں واقعہ ہویا میرے بہ وجود ہی ہویا گیا تے میں جہاں اتنے پہنچیا تو اتنے انہیں گل کی میں سنتا گیا میں اپنے جہاں نا روون تے بڑا پریشان جو ہو گیا لیکن مینوں حق ملے جائے کیا اپیل کرو گے مریم نواز سے؟ میں جی عرض میرا جب میں مریم نواز سے پہنچ جاواں تو میں حق ماننا میں حق منگنا میں اناک نہیں کرنا میں اپنا حق منگنا جی میرے نال زیادتی ہو گئی اب آپ کے بچے کو کوئی ڈر ہے کوئی خوف ہے اسے؟ جی ڈر ہے مینوں بہت ڈر ہے مینوں بڑی ڈر ہے وہ بااثر لوگ ہیں طاقتور لوگ ہیں طاقتور لوگ ہیں نا میں غریب بندہ میں انہوں دے نال لڑ نہیں سکتا لیکن میرے نال زیادتی ہوندی کھلی تے مینوں الٹو دھمکیاں دے میرے بچے نے جنا سا تینوں آ پٹرول سٹ کے اگ لا دیساں تیزاب سٹ کے اگ لا دیساں یہ میرے بچے دھمکیاں دے رہے لیکن جہاں نا میں برداشت کر چنا دے کول جڑے دیہڑے بیٹھا نے اج 3 بار مینوں اتنے آیا میں لیکن میں مجبور ہو کے اتنے آیا نہیں تو میں جہاں نا کوئی نہیں آنا تے میرے جہاں نا بڑا حالات بندہ ہوا حالات تے میرا جیب 200 روپیہ جہاں میں یقین کروائی بچے سے کی کرا مینوں رو بڑا تو میرے گراہ کھلے باقی میرے نال زیادتی ہو گئی بڑی زیادتی ہوئی ہے میں اب تے حد تو زیادتی ہے لیکن اس ساڈے خاندان چ کوئی نہیں کام جہاں ساڈے نال معاف تو نہیں کرو گے؟ نہ جی نہ معاف نہیں کرے گا میری ساری ہر شا گل جائے سمجھ آتی بھائی میں معاف کدا نہ کرا مینوں حق ملے جائے جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا ایک بزرگ آدمی ہے جو کہ دادا ہے اس بچی کا وہ انتہائی کمزور بھی ہے اور کمزور کے ساتھ ساتھ وہ غریب بھی ہے لیکن وہ یہ کہتا ہے کہ اس ظلم پہ میں معاف نہیں کروں گا مجھے ریاست سے صرف اور صرف انصاف چاہیے۔ جی تو ناظرین اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ جنوبی پنجاب کی ایک مشہور ماہر امراض نسواں ہیں ڈاکٹر روبینہ۔ تو سب سے پہلے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا۔ السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام۔ میم کیا کہیں گی یہ جو واقعہ ہوتا ہے مطلب ایک 11 سالہ معصوم بچی اور ایک ظالم ذمہ دار نے مطلب اس کا ہوس کا نشانہ بناتا ہے اور جب پتہ چلتا ہے تو وہ 5 مہینہ کی حاملہ ہے، تو آپ سے صرف پوچھنے کا مطلب آپ کے پاس آنے کا مقصد یہ ہے کہ آج اس بچی کے ساتھ وہ جو اگلا ٹائم گزرنا ہے وہ کتنا ایک کمپلیکیٹڈ ہوگا، کتنی مشکلات ہوں گی؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ آج کل ہمارے معاشرے میں یہ بہت المیہ ہو رہا ہے، جنم دے رہا ہے کہ آپ دیکھیں ویڈیوز سرعام آ رہی ہیں اور مطلب کہ اس قسم کے کام بہت زیادہ ہو رہے ہیں، تو یہ بہت زیادہ افسوسناک معاملہ ہے۔ جہاں تک یہ حساب ہے کہ وہ پریگننٹ ہے 5 منتھس کی، اب دیکھیں میڈیکلی تو یہ پہلے ہوگا کہ جب اس کی ڈیلیوری ہوگی تو کیا واقعی ہی وہ ذمہ دار ایکیوزڈ ہے، مطلب کہ کیا واقعی اسی کا ہے، وہ ڈی این اے ٹیسٹ ہوتا ہے کہ ہمارا میڈیکل میں تو وہ کروایا جائے گا اور اس کے بعد اگر وہ ایکیوزڈ ہے تو میرا خیال ہے اس کو واقعی سزا ملنی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اس کے ساتھ جو بھی مس ہیپ ہوا ذمہ دار کا تھا یا وہ جس کا بھی مطلب کہ آپ یہ سمجھ لیتے ہیں، ابھی تو ہم یہی کہیں گے کہ اسی کے کام ہے، ابھی تو اس کی وہی اطلاعات ہیں، لیکن یہ ہے کہ جس نے بھی کیا اس نے بہت زیادتی اور ظلم کا نشانہ بنایا ہے، کیونکہ دیکھیں جو 11 سال کی بچی ہے آپ خود سوچیں اب اس کی پوری زندگی اس کے پیچھے پڑی ہے، تو اس زندگی میں اس بیچاری نے ابھی کیا کرنا تھا، اپنی زندگی کو کیسے جینا تھا، اب وہ ایک کنٹینیوس ڈپریشن ہے۔ میڈیکلی بھی آپ یہ دیکھیں کہ جب اس کے ساتھ اتنا بڑا مس ہیپ ہو گیا تو وہ اس ڈپریشن سے پوری عمر نہیں نکل سکے گی، کیونکہ اس کو سوشل جو ہے وہ بہت زیادہ فیس کرنا پڑے گا۔ کل کو اس کی شادی کا معاملہ ہوتا ہے، اس کی ایون جو سسرال بنے گے، اس کا میاں بنے گا، وہ مطلب کہ اس کو کسی وقت بھی اس کو تانا زنی کا شکار کر سکتے ہیں، تو یہ بہت ہی افسوسناک میں سمجھتی ہوں کہ یہ معاملہ ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور میں اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کہ اتنی ہی کم ہے۔ حالانکہ خواتین کے حقوق میں مطلب کہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ہماری وہ کافی قوانین پاس کرنے کی کوشش بھی کرتی ہے اور اسمبلی میں پاس بھی ہو جاتے ہیں، لیکن ان میں امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہاں میں ایک سوال کروں گا کہ جس طریقے سے مطلب 11 سال کی وہ بچی ہے، انتہائی کم عمر بچی ہے،
تو کیا دیکھتی ہیں, کیا وہ سروائیو کر پائے گی یہ سارا جو ایک پروسیس ہے جو کہ ڈلیوری کا؟ تو ایسا مطلب ایک ڈاکٹر آپ کیا دیکھتی ہیں؟ دیکھیں ظاہر ہے اتنی چھوٹی عمر میں اس کے اوپر اتنا بڑا بوجھ پڑ گیا تو ڈیفینیٹلی کمپلیکیشنز تو ہو سکتی ہیں ڈیلیوری میں, نارمل ڈیلیوری میں بھی, یا سیزیرین اگر اس کا کیا جائے گا تو اس میں بھی کمپلیکیشن تو بالکل ہو سکتی ہیں. جو ایک عام عورت کو کمپلیکیشن ہوتی ہیں وہ بھی اس میں اس کا چانس ہے, اور ایک اتنی کم عمر بچی کے لیے جب وہ ڈیلیوری کے وقت جو پینس برداشت کرنا وہ بھی اس کے لیے بچی کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. تو اللہ کرے کہ وہ ہمیشہ صحیح رہے, لیکن یہ ہے کہ اب اس کو ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ تو اس کا حل کرنا ہی پڑے گا, چاہے اس کا سیزیرین وہ کرتے ہیں جو بھی کنسرنڈ ہیں یا اس کا نارمل ڈیلیوری کرتے ہیں, تو وہ تو اب ظاہر ہے کہ اس پروسیس سے گزرنا ہی ہوگا. لیکن یہ ہے کہ کوئی اتنا وہ اس میں کسی مستند ہاسپٹل میں اس کی ڈیلیوری ہونی چاہیے. جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں ڈاکٹر روبینہ سے ہم نے بات کی, اور اس بچی کے معاملے میں کہ مطلب جہاں وہ 11 سال کی ایک کم عمر بچی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ وہ جو 5 منتھ کی حاملہ ہے, تو وہ ساری مطلب ڈسکشن کی, تو انہوں نے بھی کہا کہ واقعی کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں اس بچی کے ساتھ, تو اسے ایک خاص طور پر نگرانی کی, ایک اچھے ڈاکٹرز کی اور ایک مستند ہاسپٹل کی پہ رکھنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہاں مطلب انہوں نے بھی, اور جیسے کہ میں نے اپنے پروگرام کے لنک میں بھی یہ کہا کہ خدا را یہ کیس صرف اس خاندان کا نہیں ہے بلکہ اس پورے معاشرے کا ہے, اور آج اس پورے معاشرے کو اس خاندان کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا تاکہ وہ جتنا بھی طاقتور, جتنا بھی بااثر ذمہ دار ہے اس کو قرار واقعی سزا دلوائی جا سکے, ورنہ یہ کل کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. جی تو ناظرین اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہے وہ اس معصوم 11 سالہ بچی کی ماں ہے, والدہ ہے. آج سب سے زیادہ مشکل ہو رہا ہے کہ اس معاملے میں آخر میں سوال کروں تو کروں کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ کیا سارا واقعہ تھا, کیسے مطلب یہ 5 مہینے پہلے جب یہ شروع ہوتا ہے تو بچی اتنی ڈری ہوئی تھی کہ اس نے اپنی ماں تک کو نہیں بتایا؟ کوئی نہ سر جی, کوئی نہیں بتایا. 5-6 مہینے پہلے تے زیادتی ہوئی, میری بچی نو ڈرایا انہیں, میری بچی دے ہتھیار ویڈیو بنائی انہیں, ہتھیار رکھے انہیں. میں ماں میری بچی بے ہوش ہو گئی, میں لائے تھے ہسپتال گئی, میری بچی نہ بتایا نہ دسیا بھائی کہ میں رووے. میں پوچھا آکھے کوئی نہیں, میں آخا تینوں کہ ڈاکٹر میں نہ بتایا نہ کچھ, میں بچی نہ کھاوے نہ پیوے. مطلب جب اس وقت حالت خراب ہوئی تھی تو کسی ڈاکٹر نے بھی نہیں آپ کو بتایا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے, کتنا بڑا ظلم ہوا ہے؟ کوئی کچھ بھی کہے نہ بتایا نہ کچھ آخیا. میں پوچھا آخر پوچھ دیں میری بچی آکھے مینوں کچھ نہیں, تساں مینوں کچھ نہ آکھو, بس مینوں کچھ نہیں. تے وہ تو بندے 24 گھنٹے آمدے آن باہروں باندے آن اپنا انہاں دی ہتھرات دان, سانوں اتنا پتہ نہ لگا. میرے اتنے ڈنگر آن, میں انہاں دی کراں غریب, سارا دے مزدوری کرے, کھاویے بچیاں نوں کھوائیے. تے مینوں پتہ نہ جلے دوئی دفعہ زیادتی ہوئی ہے, دیگر دا ٹائم میری بچی کپڑے بور تے دھو رہی ہے, اس ٹائم زیادتی ہوئی. مطلب آپ گھاس کاٹ رہی تھیں اس وقت؟ جی باہروں بھئی دیوار دے باہروں. میری دیدی چیک لکلی, میں بھائی تے میری بڑی بیٹی دی نماز پڑھدی بیٹھی, جڑی چھوٹی ہے بیانی ہے کدھر ہے تے کدھر نہیں. میں وے نہیں مڑ بھاجتے اندر آوئی نہیں, مڑ وے نہیں کملی سیانی ہوئی نہیں. میں بات نہیں ہو تے تلے باغ دے وے نہیں, میں نظر آ رہے میں اگاں بھج دی حالیا چیک دی. میں اتھے پڑھیاں تے اتھے وہ بھائی گئے مینوں گالی مندے آپ کاٹ گئے اگاں دسے سن تیری بیٹی چاہ لئی سو, تینوں مار گتے سو تیرے بارا. مطلب اس کے بعد بھی وہ دھمکیاں دے رہے تھے وہاں پہ؟ جی موڑ میں اپنا بے ہوش تھی, آپ اتھائیں دی دے اتے بے ہوش ہو گئی. میں چیک ماری, میرا بھائی بھی آ گیا تے میرا مساط ہے وہ بھی آ گیا. سارے اتنے توڑی انہاں کال کر لئی, پیچھے بھی دس لیا, وہ سارے گڑیاں بھرتے آ گئے. انہاں سانوں نہ کدائیں کرن دیتا نہ کچھ. پہلے آکھے نہ ہو جاتا اساں تانوں ہاتھ ہی دے سو, جے نہ ہو جاتا بات جو اکسو انہیں کر لئی سو. جی تو ناظرین اس وقت وہ متاثرہ بچی میرے ساتھ موجود ہے, تو اس سے جاننے کی کوشش کرتا ہوں کہ وہ تکلیف حالانکہ بہت مشکل ہوتا ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ کرنا بھی نہیں چاہیے ایسے سوالات, لیکن یہ ضروری ہے تاکہ آپ سن سکیں. خدا را اپنے بچوں پر نظر رکھیں, ان کی حفاظت کریں. بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ علیشبہ بی بی. علیشبہ کیا ہوا تھا آج سب کچھ بتانا ہے آپ نے, تاکہ آپ کو انصاف ملے, آپ کے ماں باپ کو انصاف ملے, اور کوئی بھی طاقتور شخص کوئی ایسی جرت نہ کر سکے کسی اور دوسری کے ساتھ.
आज तो 5-6 महीने पहले साड़ी फौत की हो गई। अम्मी ते अब्बू दे चले गए। एक मेरी बड़ी बहन थे, एक मैं घर कलियाँ पाइयाँ जे उन्होंने पास जरिया बैठे हैं। वो आए न, उन्हें दरवाज़ा खड़काया। मेरा भाई भी घर कोई नहीं, मैं बाहर निकली हाँ तो उन्हें आख्या थोड़े डंगर छुट्टे वदन साड़ियाँ फसलें खराब करेंदे पैन वंजो ना बन गिना। मैं डंगरा नहीं वेख्या भाई वो खड़े न या वाह छुट्टे वदन। मैं सड़क ते गई मैं कही दे मकई ये पे शायद उन्होंने मकई है चो। उन्हें आखे नहीं अग्गा इन पई। मैं अग्गा गई हाँ, उन्हें मेरे नाल ज़बरदस्ती की है। वे ने मेरे करेंदे रहन फजल अमान ज़बरदस्ती की जेड़ा गग्गो उस वीडियो ही बनाई पैरा दिता है ते न मैंने ब्लैकमेल करेंदे रहन धमकाइंदे रहन। उन्हें आखे अगर तू कहन दसिया तेरे अम्मी अब्बू मार गसा 3-4 दिन से तेरी वीडियो वायरल कर चुरसा। मैं डर तू कह नहीं दसिया अम्मी अब्बू पूछते हैं लेकिन मैं ना नहीं दसिया। मैं रोंदी अम्मू आंदे तेन क्या पिया तो मैं कुछ ही ना दसिया। तो बात दूसरी दफ़ा उन्हें 27 तारीख नामा में। उसके बाद ये जो 5 महीने के दरमियान में आपको कभी कोई मतलब उन्होंने दोबारा नहीं पकड़ा, कोई वो दोबारा कोशिश तो नहीं की? वो कोशिश करते थे लेकिन मैं भाग जाती थी, घर में चली जाती। अच्छा, मतलब वो उस दौरान भी कोशिश करते रहे बार बार, लेकिन ये उसके बाद ये जो अब वाक़या हुआ 27 तारीख को तो तब उन्हें मौका मिला? हाँ मौका उन्हें तब मिला। उस दिन क्या हुआ था? मेरी अम्मी है ना बाहर घा बड़े भी आई तो उन अम्मी नु बवाते भी है ना कपड़े धोला बहुत। मैं ये ना मुँह दिया ना बहुत कपड़े धोने बेटी मैंने पता लगा कि दुआन की दुनिया। उन्हें जिम्मे मैंने पकड़े मेरी चीख निकली है तो उन्हें मेरे मुँह ते हाथ दे लिए। मैं चाह गए ना घर तो ना दूर लै गए बाग भी उधर उत्थे जाती कितने जल्दी अम्मी मेरी चीख की आवाज़ सुनिए ना अम्मी घरे चाहिए। मेरी बड़ी बहन नमाज़ पढ़ती बेटी वो को पुछती बदी रही है लेकिन मेरी बहन नमाज पढ़ के उस आके मैंने कोई नहीं पता बोर ते कपड़े अम्मी बोर ते चढ़ी बोर ते मैं कोई ना बाग ना नीरा घाटा नज़र काशे ही नहीं आती। अम्मी तले बैठे बहती रही। अम्मी 2 बंदे नजर आए फजल मान दे चिट्टे कपड़े ते दूए दे खाकी कपड़े पे ते दुआन बहती रही है। वेख्या सुना अम्मी दी चीख निकली है। अम्मी आके हाल मैं लुटी गई जल्द अम्मी ये गल की है ना अम्मी गाली कटेंदे ते भज गए पे ते दुए अम्मी मेरे कपड़े शपड़े पाटे मेरे मुँह बने हुए पिया ते ना मेरी अम्मी आई है उत्ते मेरे आडर मेरे कपड़े सही की। मैं आपको फिर थोड़ा टीचर चमटेट होया उस आके कोई ना जी तू ज्यादा पे करना ये वो थोड़ा ऊंचा बोलने लगे तेन बस ये कर दें वो कर दें। मैं कहा ठीक है, मतलब ऊपर से धमकियां भी धमकी दे रहे थे। फिर चले गए ने फिर आपके यहाँ घर वाली लेकर बच्चे को लेकर आए, बेगम को और मामा बहनों को लेकर आए हमारे से भाई तुम हम गलतियों की माफ़ी दो ये फलाने। मतलब उन्होंने माना कि ये गुनाह हमने किया है, माफ़ी इसीलिए मांगा है ना मांगे पे गुनाह के ये तो नहीं बोला ना भी हमने गुनाह किया ये हमें माफ़ कर दें फलाने, लेकिन हमने नहीं माफ़ी दी। हमारी परें बनती रही हैं, प्रेशर उत्तर देते रहे। मैं 27 से लेकर कल 15 तारीख तक मैं उधर बैठा रहा। मैं परसों इधर सामान लेकर जिधर बैठा हूँ आपके पास इधर बैठा हूँ। मैं मतलब आपको वो जगह छोड़नी पड़ी? आपको डर है? रात 1-2 बजे तक वो उनकी गाड़ियाँ आती हैं। ऐसे बोला गया परसों 15-14 तारीख को शाम को जब परें बन रही थी उन्होंने क्या मुद्दई एक है ये नहीं मानता इसके ऊपर पेट्रोल सड़ के आग लगा दो मुद्दा खत्म हो जाएगा ऐसे बोला गया। इसलिए फिर 15 को मैंने पेशी भुगती। मैं जस्ती यहाँ अपना सामान उठाया उधर से। जब ये सारा वाक़या हो जाता है, जब आपको पता चल जाता है, आपकी बेगम भी जो आपकी बीवी हैं वो आपको बताती हैं कि आपकी बेटी के साथ ये जुल्म ये ज्यादती उसने बेटी हमारी पहले ज्यादती उस टाइम बेटी ने बताया। ठीक है, वो उसने बता दिया। उसके बाद आप पुलिस के पास जाते हैं? 1 हमने की पहले 1 इस तो नहीं होगी 27 तारीख का वाक़या था जिस टाइम हमने उनको धमकाया उन्होंने मेरे से मोबाइल भी ले लिया। ठीक है, 2 दिन एक दिन शाम का बकुआ रात गुजर के सवेर गुजर गया। बार सवेरे मेरे पास मोबाइल आया। 2 दिन मुसलसल उन्होंने गाड़ियाँ सवेरे सुबह शाम बाहर बैठी हैं किसी ने मोबाइल कॉल नहीं करने किराया नहीं जाने देता। जिस टाइम मेरे को मोबाइल है मैं 1 कॉल की थी पुलिस से हमारे साथ पुलिस ने फुल सपोर्ट किया है, फुल सपोर्ट है उनकी। SHO साहब दी भी तो उन्होंने पुलिस उस टाइम मौके पर गई अस बकोरे पे जो राह के वो घर पुलिस आई वो माँ बड़ी जिम्मेदार नहीं मिले। पुलिस फिर आ गई है फिर उन्होंने FIR कटवाई फिर हमें क्या मेडिकल भी करवा लिए। ठीक है, अभी हूँ उनकी एक अंदर है एक वो जो असल मुजरिम है वो हमारा नहीं पकड़ा जा रहा है। आपकी बच्ची की इस वक्त हालत क्या है जो मतलब इब्तदाई तफ्तीश बता रही है? जब मेडिकल कराया गया पता चला आपकी बच्ची हामला है। जी हाँ, ठीक है, वो 11 साल की बच्ची जब हामला है तो उसकी हालत कैसी मेरी है? बेटी की उम्र है बेफारम की तरफ 9 साल स्कूल के सर्टिफिकेट की तरफ उन उम्र 11 साल जो डॉक्टर ने देती है। ठीक है, तो 4th क्लास की टीचर है मेरी बच्ची स्टूडेंट है बच्ची पढ़ती है। पहले कुरान पढ़ी गई कुरान पूरा नहीं उन्हें हिफ्ज़ वाली की फिर स्कूल पास आ गया से 4th क्लास पढ़ती पई है। तो ये हूँ उन्होंने जो अस अल्ट्रासाउंड करे उन्होंने कहा भी 22 हफ्ते तो उन्होंने दसिया जी 22 हफ्ते का मसला है। ठीक है, तो वो फिर हूँ ये मसला आता पिया जी सानू
ਤੇ जेल्लै उन्हें आख्या 40 मिनट 50 मिनट टाइम दियो, जेल्लै टाइम हो गया उन्हें आख्या अस माफ़ी मंगने, 3-4 दिहाड़े माफ़ी आई, थोड़ी माफ़ी मंगते रहे भई असम सानू माफ़ी दियो ते साडी मासूम बच्ची आई। मैं मां क्या ना आपको लगता है एक माँ के तौर पर कि ऐसे लोगों को जो कि इंसान कहलाने के भी काबिल नहीं है, जो कि दरिंदे हैं, उनको माफ़ करना चाहिए? नहीं, मेरी मासूम बच्ची, मैनू इतना पता कोई नहीं मेरी बच्ची नाल कैसे जुल्म होया। मेरी माँ, मैं आप दिल दी मरीज, मेरी माँ बेटी नहीं 4 महीने बता सकी, 5 महीने मैं पूछती हूँ, मैं नहीं दस सकती ते ना मैं इतनी कमली सियाणी हो गई जो मैं बेटी दे अपनी जिसम ना वेख सकी, कुछ ना वेख सकती। मेरी बेटी तो यकीन है कुरान पढ़ती आई, हवेली तो बाहर नहीं निकलती, नमाज 5 वक्त पढ़े। मैं कहा मेरी जितना बाहर हवेली उस बच्ची को क्या पता, वो छोटी सी बच्ची है, वो उस पे जिस तरह उसे डराया धमकाया गया वो क्या बताती? ते जेल्लै मेरी बेटी दे इत्थे अल्ट्रासाउंड होया, सारा कुछ होया, उसले पता लगा मैं मां मर ना सकदी। मैं दी मेरी ताई जिंद निकल वंजी, मेरी बेटी दे 4-5 महीने इतनी ज्यादती हुई, मैं मां नूं पता ही ना, मैं मां इत्थे मर वंजा के करूं, मैं कुछ ना कर सकदी। अल्लाह ते छेड़ी है, अल्लाह मेरी सुन सी हो। क्या कहोगी मरियम नवाज जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, वो भी एक औरत हैं, आप भी एक औरत हैं, क्या कहोगी उनको, क्या कहोगी, क्या अपील करोगी? साडा हक चाहिए, मेरी मासूम बच्ची है, जुल्म होया है, मेरी बच्ची दा हक मिल, मेरी बच्ची नूं, मेरी इस 10-11 साल दी बच्ची है, गरीब आ, दासी कर ते खाण वाली, मेरी बच्ची नूं ज़्यादती हुई है, जुल्म होया, सानू हक मिल वञे। जी तो नाजरीन आप देख सकते हैं कि एक मुतासिरा बच्ची की माँ, शायद ये दुख यही माँ जानती है कि एक दुख तो जो वो बच्ची सह रही है, और उससे भी बड़ा दुख इस माँ के लिए है कि वो 5 महीने उस बच्ची ने वो जुल्म सहा, लेकिन एक माँ होने के नाते ये वो देख ना सकी, ये वो किसी तरीके से उस जुल्म को रोक ना सकी। एक तरफ तो वो यहाँ अपील करती है जो कि ताकतवर लोग हैं, जो कि रियासत को चलाने वाले लोग हैं, जो कि इंसाफ देने के पाबंद हैं, जिनका फ़र्ज़ है कि अपनी आवाम को इंसाफ दिलाया जाए। एक तरफ तो वो दुहाई करती है, वो अपील करती है कि खुदारा उन्हें इंसाफ दिया जाए, तो दूसरी तरफ वो जो तकलीफ़ जो उसकी बच्ची सह रही है, उससे बढ़कर तकलीफ़ वो ये माँ सह रही है कि जिससे वो बर्दाश्त नहीं होता कि वो जो 5 माह उसकी बच्ची ने, वो मासूम बच्ची ने जो अज़ियत सही है आज तक, बल्कि ये जो मामला, जब अल्लाह करे कि ये मामला किसी भी तरीके से उस बच्ची की हिफाजत करे, अल्लाह पाक, हमारा सारे मुआशरे को आज मिलकर इस ख़ानदान के साथ खड़ा होना पड़ेगा ताकि ये किसी और बेटी के साथ ना हो। बच्ची तकलीफ ही होती रहती 24 घंटे। हुण कल परसों मैं सरकारी अस्पताल लै गई, दवाई असां उतो उन्होंने लिख के नहीं दी थी सब, उन्होंने फिर अपना का। लेकिन जब आप बच्ची को लेके जाते हैं, पुलिस आपके साथ होती है, मेडिकल कराया जाता है इस बच्ची का, तो डॉक्टर्स ने भी आपके साथ कोऑपरेट किया? बिल्कुल। और पुलिस ने भी आपके साथ कोऑपरेट किया? फौरी तौर पर आपकी FIR काटी जाती है और मुल्जिमान को गिरफ्तार करने की पुलिस पूरी कोशिश कर रही है, और मतलब एक मुल्जिम को उन्होंने गिरफ्तार कर भी लिया है, और बाकी जो अबूरी ज़मानतों पर हैं तो इंशाल्लाह मतलब आप देखेंगे कि पुलिस उस पर कार्रवाई करेगी, और वो उनकी ज़मानतें जैसे ही खारिज होंगी तो उनको भी कटहरे में खड़ा किया जाएगा। तो अब आप क्या अपील करेंगे, क्या मतलब आप चाहते हैं रियासत से, वज़ीर आला पंजाब से? वज़ीर आला पंजाब से हमारी यही गुजारिश है, मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा इंसाफ चाहिए, हमारी बच्ची के साथ जुल्म हो जाए। और पता हमारे जेल से कटआउट होता है, बच्ची हमारी उम्र के लिहाज से बड़ी होती थी, हम कहते हैं भी 100 मसला, मेरी मासूम बच्ची है, ज़िम्मेदारों ने यह कहा ज़मीन देते हैं, पैसे देते हैं, राजीनामा करे, जो हम ज़मीर नहीं बेच सकता, मैं बंदा, मैंने इंसाफ चाहिए। क्या आज आपको किन चीज़ों से मतलब गुजरना पड़ रहा है, क्या धमकियां आ रही हैं, क्या प्रेशर डाल रहे हैं, क्या क्या ऑफर्स कर रहे हैं आपको? वो तो यही कर रहे हैं भाई जिधर मिले इसको पकड़ो, या इसको पैसे दिलाओ, ये भाई अग्गा ना रिपोर्ट करे, इतना ही मसला हल कर देवे। लेकिन नहीं, हम नहीं वो बात ज़मीर में अपना नहीं, अपनी इज्जत नहीं बेचने वास्ते मैं इतने बेटा 2014 में होते 10 लाओ मैं जरा उसका चाचा, मतलब हर किस्म की कोशिश की जा रही है, डराया भी जा रहा है, धमकाया भी जा रहा है, मौत की भी धमकियां दी पहले जाती सर हैं। वो धमकी, पहले वो कहते हैं राजीनामा, जिससे मैं नहीं मानता फिर धमकी देते हैं, हम ये कर देंगे, तेरे बच्चे नाल ये कर देंगे, वो कर देंगे। मेरे उधर ससुराल बैठे हैं, उनके रह बैठे हैं, उसके चाचे के रहे हैं, उनका भी कहते हैं हम इनका कुछ कर देंगे। ये हमारे जब आपने उसके चाचा को कॉल की तो वो चाचा आया? चाचा आया, लेकिन पहले उसका वो जो हमारा मुजरिम है, हाँ। उसका भाई है, वकील है मुल्तान में, वो आया, उसका बाप आया, हमने उन्होंने वकूआ दसिया, उन्होंने कहा हमें 2 घंटे टाइम दे।
2 घंटे ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ, ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਵਕੀਲ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦਾ ਭਾਈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਅਬੂ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਵਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਆ ਬੇਟਾ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਚਾਲੇ ਮੇਰਾ ਅਬੂ ਕੁਰਾਨ ਚਾਲੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਦੇ ਵਾਂਗੇ ਬਿਆਨ ਸੁਣ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਿਆ। ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਲੈ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਚਾਚਾ ਮੁਦੀ ਔਰ ਰਮਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਜੇ ਮੈਂ ਬੱਚੀ ਦੱਸਿਆ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਤੀਜੇ ਨੂੰ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲੈ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਵਾਕਿਆ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੋਈ, ਜੇ ਬੱਚੀ ਮੈਨੇ ਨਹੀਂ ਫਜ਼ਲ ਰਮਾਨ ਤੇ ਉਹ ਕੱਟੇ। ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਮਿਹਨਤ ਤਰਲੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਮਤਲਬ ਕਾਰ ਬਜਾਈ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਲਤਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਠੋਲ ਨਜੀਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਕੋਠੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਲਤਾਨ ਵੀ ਠੋਲ ਨਜੀਬੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਜਿੱਥੇ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਆ 3-4 ਮਾਈਆਂ। ਅਸਾਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਆਈਆਂ ਅਸਾਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਮੇਰੇ ਸਿਰੇ ਬੱਚੇ ਘਰ ਹਨ, ਮੈਂ ਮੇਰੇ 2 बेटे मैं असा साइड पे हो गए पर्देदार औरतें ने असा उन्होंने सामने भी नहीं है। उन्होंने जिस टाइम मारते माइयाँ गई फिर असा फिर वो मिन्नत करते रहे पैर भाई सान माफ़ी दे दे मिन्नत कर, लेकिन हम वो लोग नहीं हैं जो आपके बच्चों का हक मांगना है। मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह आपको मजबूत रखे, क्योंकि आज ये लड़ाई सिर्फ आपकी बेटी की नहीं है। आज अगर आपकी बेटी को इंसाफ मिलेगा तो इस मुआशरे में कोई दूसरा दरिंदा ऐसा करने का सोचेगा भी नहीं। जी तो नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये मज़लूम बाप जो कि एक बास असर ज़िम्मेदार जो कि एक फ्यूडल यहाँ माना जाता है कि उसने एक मासूम सी 11 साल की बच्ची जिसकी अभी उम्र ही क्या थी, जो कि सिर्फ 4थी क्लास की तालबा थी, और उसके साथ वो दरिंदगी की वो क़यामत ढाई कि आज वो हामला है। तो ये सवाल आज ये जो जुल्म हुआ है ये इस पूरे मुआशरे के साथ जुल्म हुआ है, तो आज हम सारे मुआशरे को इकट्ठा होकर इस जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ा होना पड़ेगा, वरना कल कोई भी ताकतवर शख्स आपको अपने आप को मावराए अदालत मावराए कानून समझेगा और किसी भी गरीब के साथ कोई भी कुछ भी कर सकता है। तो मैं अपील करूँगा यहाँ वज़ीर आला पंजाब से, और स्पेशली मैं अपील करूँगा IG पंजाब साहब से कि खुदारा इस केस को एक स्पेशल प्रोटोकॉल देकर और मुल्ज़िमान के साथ वो करार वाकई सज़ा दिलवाएं ताकि वो मुआशरे के लिए एक इबरत का निशान बन सके। जी तो नाज़रीन इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो DSP हैं यहाँ के, तो उन्हीं से जानते हैं आखिर ये सारा मामला क्या था। सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा क्योंकि जो इस वक्त सूरत हाल है लॉ एंड ऑर्डर की, उसमें अपने कीमती वक्त में से रोही TV के लिए वक्त निकाला। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर कि आपने वक्त दिया। अच्छा, मैं ये स्टोरी की तरफ आऊँगा कि इंतहाई अफसोसनाक के साथ साथ शर्मनाक वाक़या कि जो हमारा मुआशरा जिस तरीके से और जिस तेज़ी से बहरारवी की तरफ बढ़ रहा है, मतलब एक 11 साला बच्ची सोच के भी तसव्वुर करते हुए भी मतलब रूह कांप जाती है कि वो बच्ची जो कि 4थी क्लास की तालबा है वो प्रेग्नेंट हो जाती है। क्या सारा वाक़या सर? ये सर 29/9/2025 को जहांगीर नामी शख्स ने हमें थाने पे इतला दी कि उसकी बेटी है 11 साल की अलीशा मई, तो उसके साथ रेप किया है फजलुर रहमान और गग्गू नामी एक शख्स है, गग्गू गोपेरा। तो हमने फौरी तौर पे उसकी एप्लीकेशन लिखी, उसके बयान पे पर्चा दिया, रेड किया, तो उनमें एक मुलज़म को हमने गिरफ़्तार कर लिया है जो गग्गू जिसका नाम है गग्गू गोपेरा, और जो दूसरा फजलुर रहमान है वो अबूरी ज़मानत पे है। तो ये सर एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या है कि एक माइनर है, छोटी एज की बच्ची है, 10-11 साल उसकी एज है, और फिज़िकली भी वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो उसके साथ एक रेप हुआ है, उससे पहले भी हुआ था रेप, तो उसने उन्हें बताया नहीं किसी को भी, और जब उनका मेडिकल चेकअप कराया गया तो पता चला कि वो 5 माह की प्रेग्नेंट भी है। तो उसकी ट्रीटमेंट भी कराई पुलिस ने, और डॉक्टर साहबा से ख़ुद मिले हम जाके, हमने कहा इंसानी जान है, तो उसको अच्छी मेडिसिन लेके दी, उसकी डाइट का भी ख्याल किया, और मुल्ज़िमों को इंशाल्लाह कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँगे। बहुत ज़्यादती की है उन्होंने। ते उन्हें मैनू इन्ना कपड़े सही किए ना, अम्मी मेरे मुँह खोलिया, मेरी बहन वड्डी ने सड़े, मेरी अम्मी की हिम्मत नहीं हुई मैं चाहते घर ला, और मेरी बहन आई है वो मैं चाहते घर लै गए तो मेरे बेहोश बात आओ शाम मेले मेरे अब्बू दे आवन तो पहले अब्बू मजदूरी थे, अब घर कोई नहीं, मेरे अब्बू दे आवन तो पहले वो आ गए तो चले मेरे अब्बू आए ना, मेरे अब्बू ने वेखते वो आंदे रहन जने है ना, तेन इन कर सा तेन मार कर सा माफ़ी दियो इन कर सा, जल्द अब्बू माफ़ी आखन तो अब्बू माफ़ी ना देवे तो वो है ना बात आखन तेन इन कर सा उन कर सा धमकियाँ देवे, जल्द ना मोड़ वो चुप हो तो मोड़े ना ब्लैकमेल धमकियाँ दे इन करन ते ही के प्यार ना ही क्या कर माफ़ी। बेटे मुझे ये बताओ, जब पहली दफ़ा भी सिर्फ ये दोनों ही शख्स थे? यही दोनों है। और अब जब दूसरी दफ़ा वाक़या हुआ तब भी ये 2 ही लोग थे? ये 2 ही लोग हैं।
ٹھیک ہے, اب آپ کیا کہتی ہو؟ وزیر اعلیٰ پنجاب آپ پڑھتی ہو, آپ کو پتہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ایک عورت ہیں, مریم نواز شریف ان کا نام ہے, ان سے کیا کہنا چاہتی ہو؟ میں چاہتی ہوں مجھے انصاف ملے اور ان ظالموں کو سزا دی جائے. میرے جیسے بھائی کئی لڑکیوں کی زندگی ایسے برباد ہو سکتی ہے جیسے میری ہوئی ہے. میں چاہتی ہوں مجھے مریم نواز اور وزیر اعظم سے انصاف چاہیے اور کچھ نہیں, مجھے اپنا حق چاہیے. گزارش کرتی ہوں کہ میری زندگی پہلے شروع ہونے سے پہلے لوگوں نے ختم کر دی ہے. میری زندگی اب نہیں بچی. مجھے پتہ نہیں ہے میں زندہ ہوں یا مر گئی ہوں, لیکن میں مر چکی ہوں. میں ان ظالموں کو اگر سزا نہ ملی تو میرا دکھ کبھی نہیں کم ہوگا. میں مر جاؤں گی, میں زندہ نہیں بچ سکوں گی. اگر ظالم کو سزا مل جائے گی تو مجھے کچھ میرا دکھ بھی کم ہو جائے گا اور مجھے انصاف بھی ہوگا. کوئی ایسے لوگ ہیں جو کسی انسان کے ساتھ ظلم وہ نہیں دیکھ سکتے, اور میری زندگی شروع ہونے سے پہلے ختم کرنے والے انسان کو سزا بھی دے سکتے ہیں. جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ متاثرہ بچی, اس کی عمر ہی کیا ہے, صرف 11 سال, صرف 4تھی کلاس کی یہ طالبہ ہے, اور اس کے ساتھ جو قیامت گزری ہے وہ شاید اس بچی کو خود بھی نہیں پتہ کہ اس کے ساتھ وہ کیا قیامت گزری ہے. اور آج وہ اتنے چھوٹے چھوٹے ننھے ہاتھوں سے یہ مائک پکڑ کر, اور شاید جب یہ فریاد کرے گی تو وہ 7 آسمان چیرتی ہوئی اللہ کی طرف جائے گی. تو میں بھی ان حکمرانوں سے کہوں گا کہ خدا را کہ آج اگر آپ نے یہ بااثر لوگ جو کہ سو کالڈ بااثر لوگ ہیں, کیونکہ سب سے بااثر ریاست ہوتی ہے, تو ان کی بھرپور ذمہ داری ہے کہ وہ اس متاثرہ خاندان کو انصاف دلائیں, تاکہ کوئی بااثر کوئی اور جو طاقتور لوگ وہ یہ نہ سمجھ سکیں کہ وہ ماورائے قانون ہیں. دیکھتے رہیے مجرم کون. جی تو ناظرین جو اس وقت شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ کبیر والا سرائے سدو کے ہمارے روہی ٹی وی اور 24 نیوز کے نمائندے ہیں. تو ان سے جانتے ہیں آخر یہ افسوسناک کے ساتھ ساتھ جو شرمناک واقعہ ہوا ہے کیا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی قاضی صاحب کیا دیکھتے ہیں, کیا وہ کہ ایک 11 سالہ معصوم بچی جس کو ریپ کیا گیا, بلکہ جہاں تک ملزمان ہیں میں 3-4 ہیں تو اجتماعی زیادتی کہا جائے گا, اور اس کے بعد اس سے بھی بڑا ظلم کہ وہ اتنی سی بچی اور مطلب 4تھی کلاس کی وہ طالبہ ہے اور وہ حاملہ ہو جاتی ہے, تو یہ کتنا بڑا اور ایک ہینیس کرائم ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ سر بالکل یہ گزشتہ ماہ واقعہ پیش آیا, فریاد کروائی گئی ہے. علیشہ بی بی نام ہے, 11 سال کی عمر ہے. تھانہ نواں شہر پولیس کو اطلاع ملی ہے, پولیس نے اس پہ مکمل طور پہ کارروائی کرتے ہوئے فوری طور پہ مقدمہ درج کیا ہے. بلکہ اس میں ایک اور پہلو بھی یہ ہے کہ اس میں ایک بااثر ذمہ دار بھی ہے جو کہ مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے, وہ بااثر ذمہ دار ہے. پولیس نے اس پہ کارروائی کرتے ہوئے ایف آئی آر درج کی ہے. ایف آئی آر کے بعد ایک ملزم جو ہے وہ پولیس کی تحویل میں ہے. جو 2 افراد ہیں دیگر ملزمان ہیں وہ اس وقت عبوری ضمانتوں پہ عدالتوں سے ان کو ضمانت ملی ہوئی ہے. پولیس اس پہ مکمل طور پہ ہر پہلو سے تحقیقات کر رہی ہے. اس میں سب سے جو بہتر عمل سامنے آیا ہے, یقیناً یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے اور ناقابل معافی فیل ہے جو یہ فیل ہوا. بحیثیت ایک شہری کی اگر دیکھیں تو ہم یہ انتہائی افسوسناک پہلو ہے اور بڑے حالات بڑی سنگینی کا رخ اختیار کرتے جا رہے ہیں. کیا دیکھتے ہیں کاظمی صاحب اتنے ہینیس کرائم میں جب پولیس عدالت جائے گی اور وہ کہتی ہے کہ یہ جرم یہ ہے, تو وہ جو عبوری ضمانتیں ہیں اس کی کوئی حیثیت رہ جائے گی؟ عبوری ضمانتیں جو ہمارا قانون ہے اس قانون کے مطابق قتل سمیت تمام تر جرائم میں, چاہے وہ چھوٹے یا بڑے جرائم ہیں, ان میں مجرم کا حق ہے. لیکن اس قسم کا جب کیس ہوگا, جب پولیس اپنا موقف لے کے جائے گی تو میرا خیال ہے کوئی بھی فاضل جج ہوگا تو وہ ایسی ضمانت کو فوری طور پر ضمانتیں خارج ہو جاتی ہیں. پولیس کے لکھنے پہ ضمانتیں خارج ہو جاتی ہیں. پولیس اس سارے واقعے کی مکمل طور پہ ہر پہلو سے انویسٹیگیشن کر رہی ہے. پولیس نے علاقے سے بھی جو ان کے مخبر ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو ہیومن ریسورسز ہیں, جو وسائل ہیں اس کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ اس کو چیک کریں. اچھا اس میں ایک اور چیز میں بتانا چاہوں گا, جو سعد سندھو ہیں انسپیکٹر ہیں, ایس ایچ او ہیں تھانہ نواں شہر, جب یہ واقعہ رپورٹ ہوا سب سے پہلے انہوں نے مقدمہ درج کیا, اس کے بعد انہوں نے کارروائیوں کا آغاز کیا. لیکن وہ ظاہری بات ہے, میں نے جیسے پہلے بتایا کہ وہ بااثر ہیں, وہ نکل گئے تھے, پولیس کی کسٹڈی میں نہیں آ سکے. ایک کو گرفتار کر لیا, اس کو شامل تفتیش کیا ہوا ہے, پولیس اس سے انٹیروگیشن کر رہی ہے. 2 افراد جو ہیں وہ اس وقت پولیس کی کسٹڈی میں نہیں ہیں, عدالتوں سے ضمانت پہ. سعد سندھو ذاتی طور پہ اس بچی کے حوالے سے بھی, کیونکہ جب ڈاکٹر کو پولیس نے اپنی موجودگی میں چیک اپ کروایا ہے تو ڈاکٹرز نے بتایا ہے کہ یہ لائف تھریٹ بھی ہے بچی کے لیے. اس عمر میں پریگننٹ ہونا, 11 سال عمر کیا عمر ہوتی ہے. پولیس نے اس میں یہ کیا ہے کہ ڈاکٹرز کے ساتھ مشورہ کر کے
باقاعدہ سے اس بچی کی میڈیکیشن سٹارٹ کی ہے, اس کو کنٹرولڈ آپ کہہ لیں فوڈ دیا جا رہا ہے, خوراک دی جا رہی ہے تاکہ اس کی, کیونکہ اب پولیس کے پاس وہ تو کوئی آپشن نہیں ہے, راستہ نہیں ہے. اب وہ حاملہ ہے تو اس کو نہ ضائع کروایا جا سکتا, وہ جس ٹائم پر مطلب وہ پتہ چلا ہے تو مطلب وہ وقت جو قدرتی نظام ہے وہ اس کے مطابق ہی ہونا ہے. لیکن بہرحال اگر اس پہ ہی قانون سازی کر دی جائے, پری اریسٹ کا ڈوریشن کم کر دیا جائے پولیس کی رپورٹ پہ, یا ان کو کسی بھی صورت میں پولیس کے حوالے کر کے, بہت ساری اصلاحات کی ضرورت ہے, بہت ساری اصلاحات کی ضرورت ہے جس سے معاشرے میں بہتری ہو سکتی ہے. جی تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں مطلب جس طرح میں اپنے ہر پروگرام میں کہتا ہوں کہ مدعی ریاست کو ہونا چاہیے, اور اگر یہاں خدا نخواستہ کوئی اس قسم کا پہلو آتا ہے کہ کوئی راضی نامہ, تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں ریاست کو اپنا کردار دکھانا چاہیے اور ایک قدم آگے بڑھ کر ریاست خود مدعی بنے اور ایسے ملزمان کو, ایسے مجرموں کو کڑی سے کڑی اور قرار واقعی سزا ملنی چاہیے تاکہ وہ اس معاشرے کے لیے ایک عبرت کا نشان بن سکیں. منور صاحب کیا کہیں گے اس قسم کے واقعات, مطلب جس طریقے سے جس معاشرے میں میں اور آپ سروائیو کرتے ہیں یا رہتے ہیں وہاں بیٹیاں سانجھی کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, جب اس قسم کا ایک واقعہ آتا ہے تو کیا پولیس اس کو پرسنل لیتی ہے کہ یار جو یہ واقعہ ہے اس کو تو بالکل نہیں چھوڑا جائے گا, اور اس میں ویسے تو جتنے بھی ملزمان ہیں ان کو کیفے کردار تک پہنچانا ذمہ داری ہے پولیس کی, لیکن جو اس قسم کے واقعات ہیں اس میں کوئی اسپیشل پروٹوکول ہوتا ہے؟ جیسے کہ کوئی بھی جرم ہے تو اس پہ پولیس ہمیشہ اطلاع پہ متحرک ہو جاتی ہے تاکہ ملزم کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے. اور جو ایسے ایشوز ہیں اسپیشلی مائنر کے ساتھ ریپ ہیں, تو یہ ایسا بھی ہے جس سے پورے ماحول میں اور اپنے طبقے میں ایک خوف و ہراس پھیل جاتا ہے. لوگوں کے بچے اسکول جاتے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں, جو شرفا ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ کس طرح کا واقعہ ہو گیا, تو یہ اسپیشل انیشیٹو لینا پڑتے ہیں. تو ہم فوری طور پہ ایسی کال پہ ہم فوری انیشیٹو لیتے ہیں اور ان کو ملزمان کے گرد ہم نے فوری گھیرا تنگ کیا, یہ جو مین ملزم تھا اس کو گرفتار کیا. تو اس میں یقیناً ہم بھی انسان ہیں, آپ کی طرح درد دل رکھتے ہیں, اور جو مظلوم ہیں اور اسپیشلی جو مائنر ریپ ہے یا کسی بڑے کے ساتھ جو ایجڈ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے تو ہم اس پہ پرمپٹ ایکشن لیتے ہیں. سر کیا دیکھ رہے ہیں اس کیس میں جو کہ مطلب ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے, تو جو مثل بنانی ہے وہ آپ نے بنانی ہے, جو چالان پیش کرنا ہے آپ نے, وہ کتنا ایک سخت ہوگا کہ جس سے واقعی قرار واقعی سزا ملے اس ملزم کو تاکہ وہ ایک معاشرے کے لیے عبرت کا نشان بن سکے؟ اس میں انشاءاللہ انویسٹیگیشن میں کوئی لکونہ نہیں چھوڑیں گے, کوئی کسی قسم کا کوئی ایسا اس میں لوپ ہول نہیں ہوگا جس سے ملزم کو کوئی ایڈوانٹیج حاصل ہو. تو مکمل تیاری کے ساتھ اور ہمارے سینئر افسران کی بالکل گائیڈنس کے عین مطابق ایک باقاعدہ SOP ہے جس میں یہ ساری چیزیں لکھی ہیں کہ ان کو پراپر DNA کرایا گیا ہے, اس کا میڈیکل کرایا گیا ہے, اس کے علاوہ ان کی CDRs لی گئی ہیں تاکہ موقع پہ ثابت کیا جا سکے. تو ہم نے مکمل اس میں تیاری کی ہے اور اس میں انشاءاللہ ان کو مکمل سزا ملے گی, عبرتناک سزا ملے گی. میکسیمم جو پنشمنٹ ہے وہ انشاءاللہ لازمی ہم ان کو دلانے کی کوشش کریں گے. جی تو ناظرین سنی آپ نے DSP منور صاحب کی باتیں, بہت پر امید اور پر یقین نظر آئے کہ اس معاملے میں کسی بھی قسم کی کوئی لاپرواہی نہیں دیکھیں گے آپ, اور جو ملزمان ہیں انہیں واقعی قرار واقعی سزا ملے گی تاکہ وہ ایک عبرت کا نشان بن سکیں. اور یہاں میں خدارہ والدین سے میں اپنے ہر پروگرام میں ایک اپیل کرتا ہوں, التجا کرتا ہوں, آج پھر ایک دفعہ میں ہاتھ جوڑ کر ان سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں, ان کی دیکھ بھال کریں, کیونکہ آپ کی تھوڑی سی غفلت آپ کے اوپر ایک بڑی قیامت برپا کر سکتی ہے. تو جہاں پولیس کی ذمہ داری ہے وہیں والدین کی بھی ذمہ داری ہے. اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین یا رحیم یا کریم یا رحم الراحمین اس ارض مقدس کو, اس پاک سرزمین کو خوشیوں کا, امن کا گہوارہ بنا دے. اس دعا کے ساتھ اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.